Salam मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 3 of the novel Ummeed Wafa by Zenia Sharjeel. So let's start it. तवील मुसाफत तय करने के बाद अब उसके पांव बुरी तरह दुखने लगे थे। नोफ को महसूस हुआ वो थोड़ी देर तक और यूं ही चलती रही तो शायद गिर जाएगी। इसीलिए सुनसान रोड के फुटपाथ पर बैठने के बाद उसकी आंखें आंसू बहाती हुई परसों का दिन याद करने लगीं, जब अदनान उसका पीछा करते हुए रेलवे स्टेशन तक पहुंच गया और वो अपनी इज्जत बचाने और अदनान की नज़रों से बचने की खातिर पटरी पर रेंगती हुई ट्रेन में चढ़ गई थी, जो चंद सेकंड बाद दूसरे शहर जाने के लिए तेज़ी पकड़ चुकी थी। नोफ चाहकर भी अगले स्टेशन पर उतर नहीं पाई थी। 10 सालों में ऐसा पहली बार हुआ था जब अदनान ने उसे अपनी हवस का निशाना बनाने की खातिर अपने बूढ़े बाप तक की परवाह नहीं की थी। वो किसी जंगली जानवर की तरह बेखौफ होकर उसकी इज्जत पर हमला करने वाला था। ट्रेन में सवार होने के बाद नोफ को वापस घर जाने का सोचकर खौफ आने लगा था। ट्रेन में मौजूद एक शफीक उम्र दराज खातून की हमराह वो सफ़र करती हुई एक शहर से दूसरे शहर पहुंच चुकी थी। बीच सफ़र में नोफ ने 2 से 3 मरतबा उसी औरत के मोबाइल से रक्षी के नंबर पर कॉल मिलाई थी, मगर हर मरतबा उसकी कॉल अदनान ही उठाता। वो परेशान थी, उसे समझ नहीं आ रहा था आगे क्या करे, कहाँ जाए। शाम से पैदल चलते हुए अब उसके पांव बुरी तरह दुखने लगे थे, बल्कि भूख के मारे उसके पेट में भी दर्द होना शुरू हो गया था। तब अचानक सुनसान रोड पर एक गाड़ी तेज़ी से उसके पास से गुजरती हुई चली गई, मगर थोड़ी देर बाद वही गाड़ी वापस आकर उसके पास रुकी। नोफ आंसू साफ करती हुई गाड़ी में से उतरने वाली उस मॉडर्न सी औरत को देखने लगी। तुम इतनी रात में इस तरह अकेली इस सुनसान सड़क पर बैठी हो, ये तुम्हारे लिए खतरे से खाली नहीं है। अगर तुम्हारे साथ कोई मसला है तो मुझे बताओ, शायद मैं तुम्हारे काम आ जाऊं। वो औरत नोफ को देखती हुई बोली तो नोफ इस तरह की मॉडर्न औरत को भी ट्रेन वाली उस औरत की तरह मेहरबान समझने लगी, जिसने नोफ के साथ अपना खाना भी शेयर किया था। ये शहर मेरे लिए नया है, मैं यहाँ के रास्तों से बिल्कुल भी वाकिफ़ नहीं हूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप मुझे किसी दारुल ईमान तक छोड़ आएँ तो मैं एक महफूज जगह पर पहुंचकर अपने घर वालों से रब्ता कर लूँगी। नोफ की बात सुनकर वो औरत गौर से उसे देखने लगी। ओहो, तो तुम इस शहर में बिल्कुल अजनबी हो, कहाँ की रहने वाली हो और यहाँ तक कैसे पहुँची? ये सब मैं तुमसे चलो बाद में पूछूंगी, अभी तो तुम मेरे साथ मेरी गाड़ी में बैठ जाओ, क्योंकि यहाँ ज़्यादा देर खड़े रहना हम दोनों के लिए खतरे से खाली नहीं है। उस औरत की बात मानते हुए नोफ उसके साथ गाड़ी में बैठ गई। उसके अलावा उसके पास कोई चॉइस भी नहीं थी। नोफ की दास्तान सुनने के बाद रूबी नोफ को अपने महल नुमा कोठी में ले आई और नोफ को यकीन दिलाया कि वो सुबह होने के साथ ही उसके घर वालों से उसका राब्ता करवा देगी। अच्छे से खाने के बाद रूबी ने उसको सोने के लिए कमरा दिखाया। नोफ उस कमरे का दरवाज़ा लॉक करके सोने के लिए लेट गई, ये सोचे बगैर कि अगली सुबह उसके लिए कितनी भयानक होगी। वो अपने कमरे में पिछले 1 घंटे से मुसलसल टहले जा रही थी। अपनी ज़िंदगी में दरपेश छोटे छोटे मसाइल को लेकर वो बहुत जल्दी परेशान हो जाया करती थी। इस वक्त वो अपने आने वाले इस रिश्ते के बारे में सोच रही थी, जो इब्राहिम के दोस्त के तवस्सुत से उसे देखने के लिए आने वाले थे। गुजरे हुए 10 सालों में इब्राहिम की इतनी मोहब्बत रंग लाई थी कि उसने अपनी पढ़ाई का सिलसिला दोबारा शुरू किया था। वो अब यूनिवर्सिटी में पहुँच चुकी थी, मगर पढ़ाई में उसकी पहले की तरह तवज्जो नहीं रही थी। बस वो जैसे तैसे इम्तहानात पास करके अगली क्लास में पहुंच जाया करती थी। दोस्त उसकी कोई भी नहीं थी, ना ही उसने खुद से किसी को दोस्त बनाया था। सिर्फ एक ऑन ही था जो किसी जोंक की मानंद उससे चिपक गया था। उसके लाख नज़रअंदाज करने और गुस्सा करने पर भी वो बेला से दोस्ती का ख्वाहिशमंद था। बेला ने ऑन से दोस्ती इसी शर्त पर की थी कि जब बेला का दिल चाहेगा वो उसे तब बात करेगी, वरना ऑन को उससे बात करने की इजाज़त नहीं थी। वो बेला के सर्कल से ताल्लुक़ नहीं रखता था, ना ही उसका क्लासमेट था, बल्कि 4 साल कबल इबाद की डेथ के 6 माह बाद FB के थ्रू उसकी ऑन से रस्मी बातचीत हुई थी। मोबाइल की बजने वाली घंटी बेला को अपनी तरफ मतवज्जा कर चुकी थी। स्क्रीन पर चमकता हुआ ऑन का नाम देखकर बेला उसकी कॉल रिसीव करती हुई टेरेस पर आकर झूले पर बैठ गई। कॉल कर रही थी तुम, खैरियत है ना? बेला को ऑन की आवाज़ सुनाई दी। आज उन दोनों की पूरे 2 माह बाद बात हो रही थी। तुम्हें मालूम है ना मैं तुमसे कब बात करती हूँ? जब मेरा दिल बहुत ज़्यादा घबराता है या फिर जब मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती हूँ। बेला इस तरह भी कैफियत में सीधे हाथ के नाखून मुंह में चबाती हुई ऑन से बोली। और तुम्हारी आवाज़ और लहजा दोनों ये बता रहे हैं तुम इस वक्त परेशान भी हो और घबराई हुई भी हो।
کیا ہوا ہے؟ کیا محسوس کر رہی ہو؟ مجھے تفصیل سے بتاؤ۔ بیلا کو معلوم تھا ان 4 سالوں میں اون اس کے ہر انداز سے خود اندازہ لگا لیتا تھا کہ وہ گھبرائی ہوئی ہے یا پھر پریشان ہے۔ کبھی کبھی بیلا کو محسوس ہوتا کہ اون اس کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہے، اس کی نیچر، اس کے مزاج سے واقف ہے، لیکن اس وقت بیلا بھی اس کے لب و لہجے پر چونکی تھی۔ نہیں، پہلے تم مجھے بتاؤ تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم بھی مجھے کچھ ڈسٹرب لگ رہے ہو۔ بیلا کو آج اس کی آواز پہلے کی طرح حشاش پشاش نہیں لگ رہی تھی، اسی لیے بیلا اون سے پوچھنے لگی۔ تو آج آخر کار بیلا اس بات کو محسوس ہو ہی گیا کہ اس کا دوست بھی ڈسٹرب ہو سکتا ہے۔ اون کے الٹے جواب پر بیلا چڑ گئی۔ تم میرے دوست نہیں ہو، کوئی بھی میرا دوست نہیں ہے، میں تمہیں پہلے ہی بتا چکی ہوں، تم صرف ایک نیڈ ہو، میں تمہیں اپنی ضرورت کے وقت یاد کرتی ہوں، نیڈ ہو اور بس۔ تم میری اس خود غرضی کو دوستی سمجھو تو وہ ایک الگ بات ہے، بیلا اون کو باور کرواتی ہوئی بولی، اور یہ کافی حد تک یہ سچ بھی تھا۔ اون خود بھی جانتا تھا، اس میں کوئی شک نہیں کہ تم دل دکھانے والا سچ بولتی ہو، مگر اچھی بات ہے کہ تم سچ بولتی ہو۔ تم اس بات کو چھوڑ دو کہ میں کیوں ڈسٹرب ہوں، بجا تم بتاؤ کہ تم کیوں پریشان ہو۔ اون کی بات سن کر وہ ایک پل کے لیے خاموش ہوئی، مگر پھر اسے اپنا مسئلہ بتانے لگی۔ آج مجھے دیکھنے کے لیے کچھ لوگ آ رہے ہیں، بھائی اور مما چاہتے ہیں کہ میں ان لوگوں کے سامنے جا کر بیٹھوں، پر میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا نا کہ یہ سب حرکتیں کرنا مجھے سخت زہر لگتی ہیں۔ پچھلی بار والی حرکت کر کے میں بھائی اور مما کو ناراض نہیں کر سکتی، اسی لیے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کروں۔ بیلا اون سے اپنی پرابلم شیئر کرتی ہوئی بولی۔ پچھلی بار والی بے وقوفی کرنے کی ضرورت بھی نہیں، یہ کوئی عقل مندی نہیں ہوتی کہ کوئی تمہیں دیکھنے آ رہا ہے اور تم راہ فرار کے لیے سلیپنگ پلز کا سہارا لے لو۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ تم سیدھا سیدھا اپنے گھر والوں کو منع کر دو، یا پھر ان لوگوں کے سامنے جا کر رشتے سے انکار کر دو۔ اون کی بات سن کر بیلا کو اپنا سر پیٹ لینے کو دل چاہا۔ تم جانتے ہو میں بھائی، مما یا پھر کسی دوسرے کے سامنے کچھ بھی نہیں بول سکتی، بیلا اپنے لہجے میں بے بسی ظاہر کرتی ہوئی اون سے بولی۔ جب تم خود اپنے لیے کچھ بھی بولنے کی ہمت نہیں رکھتی ہو تو وہی کرو جو تمہاری مدر اور بھائی چاہتے ہیں، ویسے بھی وہ دونوں تمہارا اچھا ہی سوچ رہے ہوں گے۔ اون کی بات سن کر بیلا کو غصہ آنے لگا۔ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی کہ میرے مشکل وقت میں تم مجھے یوں الٹے سیدھے مشورے دو گے۔ اون کی بات سن کر اپنے غصے کا اظہار کرتی وہ اس سے بولی، ٹھیک ہے پھر تمہارے مسئلے کا حل ہم دونوں ایسے نکال لیتے ہیں کہ میں تمہارے بھائی سے مل کر بات کر لیتا ہوں، اسے بتاتا ہوں کہ میں تمہاری بہن کو پسند کرتا ہوں اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تم مجھ سے شادی کر لو۔ اس طرح سے آنے والے ہر رشتے سے تمہاری ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی۔ شادی کے بعد تم مجھے اپنی نیڈ کے وقت یاد کر لینا اور میں تم سے اپنی نیڈ کا شکوہ بھی نہیں کروں گا۔ اون نے جو بیلا کے مسئلے کا حل نکالا تھا، بیلا کا دل چاہا کہ وہ اون کو شوٹ کر ڈالے۔ شٹ اپ اون، جسٹ شٹ اپ۔ بیلا غصے میں بولتی ہوئی کال ڈسکنیکٹ کر چکی تھی۔ اون کے دوبارہ کال کرنے پر اس نے اون کی کال کو اگنور کر دیا، کیونکہ آج سے پہلے اون نے اس سے اس طرح کی فضول گوئی پہلے کبھی نہیں کی تھی۔ بیلا بی بی، آپ کو سیٹنگ روم میں بڑی بیگم صاحبہ بلا رہی ہیں، گیسٹ آ چکے ہیں، آپ ان سے آ کر مل لیں۔ نوری اسے پیغام دے کر جا چکی تھی۔ بیلا اپنی آنکھیں بند کیے خود کو سٹنگ ایریا میں جانے کے لیے تیار کرنے لگی۔ رات کو وہ سکون کی نیند سو گئی تھی۔ صبح اسے کسی طرح دوبارہ رکشی سے رابطہ کرنا تھا، مگر رکشی کے نمبر پر وہ عدنان کے ڈر سے دوبارہ کال نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اسے افسوس اس بات کا ہو رہا تھا اسے رکشی کے علاوہ صرف اپنی سہیلی بسما کا نمبر زبانی یاد تھا۔ کاش کہ اذلان کا نمبر بھی اس کے دماغ میں محفوظ ہوتا۔ نوف بسما کا نمبر ذہن میں سوچتی ہوئی کمرے سے باہر نکلی۔ دوسرے کمرے میں اسے روبی 2 مردوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی نظر آئی، جس کو دیکھ کر نوف کے قدم وہیں رک گئے۔ ارے وہاں کیوں رک گئی ہو، یہاں آؤ میرے پاس۔ روبی نوف کو دیکھ کر اپنائیت بھرے لہجے میں بولی۔ اس کے پاس بیٹھے ہوئے دونوں آدمی نوف کو دیکھنے لگے۔ ان دونوں کے دیکھنے کے انداز سے نوف کو عجیب سا محسوس ہونے لگا۔ وہ خاموشی سے چلتی ہوئی روبی کے برابر میں جا بیٹھی۔ کہاں سے ملی؟ سامنے بیٹھا ہوا آدمی اس کا مکمل جائزہ لیتا ہوا روبی سے پوچھنے لگا۔ نوف نام ہے اس کا، اپنی ماں سے بچھڑ گئی ہے بیچاری، کل رات میں اس کو اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ روبی اس آدمی کو بتانے لگی اور ساتھ میں آنکھوں ہی آنکھوں میں کچھ اشارہ بھی کیا تو وہ آدمی خاموش ہو گیا۔ روبی مسکرا کر نوف کو دیکھنے لگی۔ نوف تم ایسا کرو، اس کمرے سے سیدھا جا کر لفٹ مڑ جاؤ، وہاں پر کچن میں سلمہ ہے، وہ تمہارے لیے ناشتہ بنا دے گی۔ اس کے بعد ماں رخ تمہیں اچھا سا ہیئر کٹ دے کر تمہارا فیشل کر دے گی۔ تھوڑی بہت تمہاری گرومنگ سے تمہارے حسن کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جائے گا، مزید اضافہ۔
روبی کی بات نوف کے سر پر سے گزر چکی تھی۔ بھلا اس کو کیا ضرورت تھی اپنے اچھے خاصے لمبے بالوں کو کٹوانے کی یا فیشل لینے کی؟ مگر نوف کچھ بولے بغیر کمرے سے باہر نکل گئی، کیونکہ اسے روبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے دونوں آدمیوں کو دیکھ کر گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ ناشتہ کرنے کے دوران نوف کی چھٹی حس اسے مسلسل کوئی خطرے کا الارم دے رہی تھی۔ روبی کے گھر میں نہ جانے کتنے لوگ موجود تھے، یہاں کے مرد ہی نہیں بلکہ عورتیں بھی اس کو عجیب طریقے سے دیکھ رہی تھیں۔ ابھی وہ ناشتہ کر رہی تھی جب اچانک ایک کمرے کا دروازہ کھلا، جس میں سے ایک آدمی باہر نکلا۔ اس کے پیچھے ایک لڑکی بےہودہ سی نائٹی پہنے کمرے سے باہر آئی، جسے دیکھ کر نوف کا منہ حیرت سے کھلا۔ وہ لڑکی ہو کر اتنے چھوٹے اور کھلے کپڑوں میں ایسے ہی باہر نکل آئی تھی۔ نوف صحیح سے اپنی حیرت کا اظہار بھی نہیں کر پائی تھی، کیونکہ وہ آدمی باہر جانے سے پہلے ہی اس نائٹی والی لڑکی کو اپنی باہوں میں جکڑ چکا تھا۔ نوف نے گھبرا کر شرمندگی کے مارے جلدی سے اپنا سر نیچے جھکا لیا۔ ایسا فلمی سین سر عام دیکھ کر اسے شرمندگی سی ہونے لگی تھی۔ بیوٹیفل! اب وہ آدمی نوف پر کمنٹس پاس کر کے باہر جا چکا تھا۔ سلمہ، جلدی سے میرے لیے ایک کپ اسٹرانگ سی چائے لے کر آؤ، پورا جسم دکھ رہا ہے۔ روبی کو بول دینا کہ شام سے پہلے میرے کمرے میں کسی دوسرے کو نہ بھیجے، آرام کروں گی میں اب تھوڑا۔ نائٹی والی لڑکی سلمہ کو بول کر دوبارہ اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ نوف ناشتہ چھوڑ کر خوف کے مارے کرسی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ ناشتہ کر لیا تم نے؟ تو میرے ساتھ کمرے میں چلو۔ روبی بول رہی تھی کہ آج رات کے لیے تمہیں ریڈی کرنا ہے۔ وہ شاید ماہ رخ نامی لڑکی تھی جو نوف کے ناشتہ کرنے کے انتظار میں کھڑی تھی۔ مجھے ایک ضروری کال کرنی ہے، نوف گھبراتی ہوئی اس لڑکی کو دیکھ کر بولی۔ کس کو کال کرنی ہے؟ روبی اب وہاں آ چکی تھی۔ اس کے ساتھ دونوں آدمیوں میں سے ایک آدمی بھی موجود تھا۔ آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا صبح ہونے کے ساتھ ہی آپ مجھ سے میری امی کی بات کروا دیں گی۔ نوف روبی کے بدلے ہوئے تیور دیکھ کر اسے کل رات کا کیا ہوا وعدہ یاد دلانے لگی، جس پر روبی کہا مار کر زور سے ہنسی۔ بہت بھولی بھالی ہو تم لڑکی، وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے۔ تم اب ایسی جگہ پر آ چکی ہو جہاں سے واپسی ناممکن ہے۔ اپنے سارے رشتے ناتوں کو سب کو بھول جاؤ، بالکل ان لڑکیوں کی طرح جو یہاں پر میرے پاس موجود ہیں۔ روبی نوف کو دیکھتی ہوئی کہنے لگی۔ نہیں، مجھے یہاں نہیں رہنا ہے، مجھے واپس جانا ہے۔ نوف بولنے کے ساتھ ہی باہر کے دروازے کی طرف جانے لگی۔ تبھی روبی کے ہاتھ کا زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر لگا۔ وہ میز سے ٹکرا کر نیچے گر پڑی۔ ارے یہ کیا کر رہی ہو روبی؟ چہرہ تو مت بگاڑو اس بیچاری کا۔ روہیل کی کال آ رہی ہے، کل سے وہ بے چین ہے کسی لڑکی کے لیے۔ میں تو کہتا ہوں آج رات روہیل کے فلیٹ پر اسی کو بھیج دو، کم عمر اور خوبصورت مال کو دیکھ کر خوش ہو جائے گا۔ مگر روہیل سے پہلے ذرا میں بھی اس حسین پری کا قریب سے دیدار کر لوں، ساتھ ہی اس کا سارا خوف بھی نکال دوں گا۔ وہ کالا سا لمبا تڑنگا آدمی بولتا ہوا نوف کی طرف بڑھنے لگا۔ نوف شاید خوف سے بے ہوش ہو جاتی، مگر اس سے پہلے ہی روبی اس آدمی کا ہاتھ پکڑ کر بول پڑی۔ ابھی نہیں، پہلے روہیل کو اپنی رات رنگین کرنے دو، کیونکہ کم عمر اور خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ یہ کماری بھی ہے۔ دگنی قیمت وصول کروں گی روہیل سے اس کی۔ ماہ رخ اپنے ساتھ لے جاؤ اور اس کا حلیہ بالکل تبدیل کر کے اسے شہزادی کی طرح سجا دو، مگر اس سے پہلے اس کو دیبا اور روشنی کی حالت دکھا دینا تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ یہاں سے بھاگنے کی صورت میں اس کا کیا حشر کیا جائے گا۔ روبی سخت دلی سے بولتی ہوئی نوف پر نظر ڈال کر وہاں سے چلی گئی۔ یہ جو روبی ہے نا، بہت پاگل قسم کی عورت ہے، مار مار کر اس لڑکی کی چمڑی ادھیڑ ڈالتی ہے جو کوئی اس کے مزاج سے ہٹ کر کام کرے۔ مگر تم تو ایک نازک سی تتلی ہو جو اس محبوب خان کے دل کو بھا چکی ہو۔ آج رات روہیل کو خوش کر کے آ جاؤ، اس کے بعد پورے ہفتے کے لیے تمہیں اپنے بستر کی زینت بنا کر رکھوں گا۔ وہ آدمی نوف کے قریب آ کر بولا تو نوف اس کی باتیں سن کر ڈر کے مارے رونے لگی۔ وہ آدمی نوف کو روتا ہوا دیکھ کر ہنستا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ چلو بھائی، اب جلدی سے اٹھ جاؤ، ابھی تم پر کافی محنت کرنی ہے، پھر رات کے لیے تمہیں تیار بھی کرنا ہوگا۔ مارخ نوف کو روتا ہوا دیکھ کر کوفت بھرے لہجے میں بولی اور نوف کو دوسرے کمرے میں لے جانے لگی۔ وہ آفس سے واپس گھر لوٹا تو اسے لان میں بیلا نظر آئی جو کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ افراہیم کار پارک کرتا ہوا بیلا کے پاس چلا آیا۔ وہ جانتا تھا اس وقت بیلا کیا سوچ رہی ہوگی۔ اب اسے بیلا کو سمجھانا تھا، اسے اس رشتے کے لیے منانا تھا جو کل اس کو پسند کر کے جا چکے تھے۔ پریشان ہو؟ افراہیم کرسی پر بیٹھتا ہوا بیلا سے پوچھنے لگا تو بیلا ناراض نظروں سے افراہیم کی طرف دیکھنے لگی۔ آپ اور مما چاہتے ہی کب ہیں کہ میں سکون سے رہ سکوں؟
बेला सर झटक कर शिकवा करती हुई इब्राहिम से बोली, मैं और मम्मा हम दोनों ही तुम्हें तुम्हारी आने वाली ज़िंदगी में खुश देखना चाहते हैं। इब्राहिम बेला को देखता हुआ बोला, जो इन 10 सालों में जितना बेला पर तवज्जो दे सकता था उसने दी थी, मगर इसके बावजूद वो कभी कभी मायूस हो जाता क्योंकि उसकी बहन दूसरे अजनबी लोगों में झिझक महसूस करती थी। उसकी यूनिवर्सिटी में अभी तक कोई दोस्त नहीं थी। नॉर्मल लाइफ गुजारने के बावजूद वो अपनी ही एक अलग दुनिया बनाए हुए थी जिसमें वो किसी स्ट्रेंज की मुदाखलत नहीं चाहती थी। तो आप दोनों ने मेरे खुश रहने का हल ये निकाला है कि मेरी शादी कर दी जाए। भाई, मैं अपनी ज़िंदगी में खुश हूँ, कैसे यकीन दिलाऊँ आपको और मम्मा को? बेला दबे दबे गुस्से में इब्राहिम के सामने बोली तो इब्राहिम ने बेला का गोद में रखा हुआ हाथ नरमी से अपने हाथ में थामा। शादी तो हर लड़की को एक ना एक दिन करनी होती है, तुम शादी क्यों नहीं करना चाहती हो? वो बेला को नाराज़ देखकर प्यार से पूछने लगा। आप वजह अच्छी तरह जानते हैं तो फिर क्यों पूछ रहे हैं? बेला नज़रें चुरा कर लॉन में मौजूद फूलों को देखती हुई बोली, जो चंद दिन पहले इब्राहिम के कहने पर गार्डनर ने लॉन में लगाए थे। क्या तुम ऑन को पसंद करती हो? इब्राहिम वजह अच्छी तरह जानने के बावजूद ऑन का जिक्र छेड़ चुका था, जिस पर हैरत से बेला ने इब्राहिम को देखा। भाई, क्या हो गया है आपको? ऑन के बारे में आपको बताने का ये मतलब हरगिज़ नहीं था कि आप उसको लेकर बिल्कुल ही गलत राय कायम कर लें। वो तो मेरी मर्ज़ी के बगैर कभी मुझसे बात भी नहीं करता, ना ही मैंने कभी उसको देखा है, ना ही उसने कभी मुझे देखने की ख्वाहिश जाहिर की है। फिर आप कैसे सोच सकते हैं मेरे बारे में ऐसा कि मैं उसको पसंद करती हूँ? बेला इब्राहिम से अपना हाथ छुड़वा कर नाराज़ लहजे में बोली और कुर्सी से उठकर खड़ी हो गई। अच्छा, जा कहाँ रही हो? मैंने तो यूं ही एक बात कह दी। चलो बैठो तो वापस। इब्राहिम उसकी नाराज़गी महसूस करता हुआ बेला का हाथ पकड़कर वापस कुर्सी पर बिठा चुका था। अगर तुम ऑन को पसंद भी करती तो मुझे या मम्मा को कोई एतराज़ नहीं होता। खैर, उसकी बात को छोड़कर अब हम दोनों उमैर की बात करते हैं। उमैर बहुत अच्छा लड़का है, तुमसे उम्र में 4 या 5 साल बड़ा होगा, काफ़ी समझदार और सुलझा हुआ है। उसने जब कल तुम्हें देखकर इस रिश्ते में हामी भर ली तो मैंने तभी उसके सामने सारी हकीकत रख दी थी। बेला जानती थी इब्राहिम किस हकीकत की बात कर रहा है। वो ज़ख्मी नज़रें उठाकर इब्राहिम को देखने लगी, मगर अब इब्राहिम उसकी बजाय लॉन में लगे हुए फूलों को देख रहा था। फिर बोला, किसी को अंधेरे में रखकर रिश्ते की बुनियाद कायम करना मेरी नज़र में उसके साथ धोखा करने के बराबर है। मगर मुझे खुशी इस बात की है कि हकीकत जानने के बावजूद उमैर को इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं है। वो तुमसे पहले घर में आकर बात करना चाहता था, मगर मैं जानता हूँ कि तुम फौरी तौर पर उसके लिए तैयार नहीं होगी, इसीलिए वो तुम्हें कॉल करे तो प्लीज़ मेरी खातिर उससे बात कर लेना। इब्राहिम की बात पर बेला खामोश रही। उसे अपने भाई का मान रखने के लिए उमैर से बात करनी थी। दिल के ना मानने के बावजूद उसे इस रिश्ते को कबूल करना था। अचानक ही उसे ढेर सारी उदासी ने आ घेरा। भूला बिसरा सा एक चेहरा उसको याद आया। बेला अब उसको याद नहीं करना चाहती थी, मगर वो उसको भूल भी तो नहीं पाई थी। वो खामोशी से उठकर अपने कमरे में जाने लगी। रूबी के कहने पर मारूख ने वाकई उसे शहजादी की तरह सजा डाला था। आज से पहले उसने कभी हाथ पाँव पर वैक्स का इस्तेमाल नहीं किया था, ना ही कभी अपनी आईब्रोज को छेड़ा था। फेशियल मसाज के बाद वो अपने लंबे बालों को कटा हुआ देखकर बहुत रोई थी। मारूख के दिए गए मुकम्मल ट्रीटमेंट ने उसका लुक काफ़ी हद तक पहले वाले रूप से चेंज कर दिया था। फिर रात के लिए उसको जो लिबास ज़ेबे तन करने के लिए दिया गया, उस लिबास को देखने के बाद नौफ का दिल चाहा कि वो इस लिबास को पहनने से इनकार कर दे, मगर फिर उसे दीबा और रोशनी के तशद्दुद ज़्यादा वजूद याद आने लगे। स्लीवलेस शर्ट और गहरे गले में उसे अपना आप अरियां महसूस हो रहा था। शर्म के मारे वो बार बार दुपट्टे से अपने आप को छुपाने की कोशिश कर रही थी, मगर शफून के दुपट्टे के बार बार फिसलने से ये कोशिश नाकाम हो रही थी। मारूख ने उसका ज़बरदस्त मेकअप करने के बाद उसको हल्की फुल्की सी ज्वेलरी भी पहनाई थी। मारूख अगर मेकअप करने का तकल्लुफ़ ना भी करती तुम तब भी काम चल जाना था, लेकिन इस रूप में तुम और भी ज़्यादा गज़ब ढा रही हो। आज रात रोहेल का दिल खुश कर देना, उसको कोई तकलीफ़ का मौका नहीं देना। रूबी नोफ को रोहेल के फ्लैट में भेजने से पहले बोली और साथ ही उसको किसी किस्म की होशियारी ना दिखाने की भी तनबीह करने लगी। और उसके बाद फिर पूरा 1 हफ़्ता मैं इस तितली को अपने पास रखूँगा, अपनी रानी बनाकर।
महबूब नोफ को ललचाई हुई और हवस भरी नज़रों से देखकर बोला, जिस पर रूबी एक अदा से मुस्कुराई, जबकि नोफ मुसलसल राह फरार के बारे में या फिर अपनी जान लेने के बारे में सोच रही थी। 10 मिनट पहले उसको रोहेल के फ्लैट में लाया गया था। नोफ ने हर मुमकिन कोशिश की थी कि वह यहाँ से बाहर निकल सके, मगर उसको महसूस हो रहा था शायद आज उसकी किस्मत साथ नहीं देगी। वो 5 मंजिला फ्लैट की बालकनी पर खड़ी नीचे देख रही थी और दिल में यही सोच रही थी कि काश वो बालकनी पूरी तरह जाली से कवर्ड ना होती। वो यहाँ से छलांग लगाकर अपनी जान अगर ना भी दे सकेगी मगर अपनी इज्जत तो बचा सकती थी। क्या हुआ, यहाँ से भागने के बारे में सोच रही हो? थोड़ा मुश्किल है यहाँ से फ़रार होना। वो जो बालकनी में खड़ी अपनी सोचों में गुम थी, एकदम कमरे में से आती मर्दाना आवाज़ पर मुड़ती हुई खौफ के मारे देखने लगी। 30 साल की उम्र के लगभग सूटेड बूटेड वो आदमी यकीनन रोहेल चुगताई था, जिसके लिए आज उसको यूँ सजाया संवारा गया था। रोहेल ने कमरे में आने के साथ ही कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया तो नोफ अपना कंधे से ढलका हुआ दुपट्टा जल्दी से ठीक करने लगी। देखिए, मैं वैसी लड़की नहीं हूँ जैसा आप समझ रहे हैं। मैं एक शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। रूबी ने मुझे ज़बरदस्ती मेरी मर्ज़ी के बगैर यहाँ आपके पास भेजा है। प्लीज़ मुझे यहाँ से जाने दें। नोफ बालकनी से कमरे में आती हुई रोहेल को देखकर बोली। रोहेल उसे हुलिये और लबो लहजे से पढ़ा लिखा लग रहा था। उसे लगा रोहेल उसकी मजबूरी को समझेगा और तर्स खाकर उसे यहाँ से जाने भी देगा। मैं भी वैसा आदमी नहीं हूँ जैसा तुम मुझे समझ रही हो। मैं भी एक शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ। एक अदद खूबसूरत बीवी और 2 बच्चे हैं मेरे। हर किस्म की लड़की के साथ रात गुजारना मुझे पसंद नहीं है और ना ही ये सब मेरा मशगला है। बस महीने 2 महीने में एक आध बार ही रूबी को मेरा मजाज और स्टैंडर्ड मालूम है। उसी को मद्देनज़र रखते हुए रूबी ने तुम्हें आज रात मेरे लिए सिलेक्ट किया है और मानना पड़ेगा उसका मुंतखब करदा आज रात का ये सरप्राइज़। तुम्हारा मदहोश करने वाला ये हुस्न वाकई इस काबिल है कि इसको बहुत नज़दीक से देखा जाए। इसीलिए वक्त ज़ाया किए बगैर यहाँ मेरे पास आ जाओ। नखरे मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है और सुबह मुझे मीटिंग भी अटेंड करनी है। रोहेल नोफ से बात करने के साथ ही शराब की बोतल और एक गिलास सामने मेज़ पर रखता हुआ खुद सोफे पर बैठ चुका था। नोफ आंसू बहाती हुई रोहेल को देखने लगी। तुम अभी तक वहीं खड़ी हो? देखो, मैं जानता हूँ कि ये सब जो आज तुम्हारे साथ होगा वो तुम्हारा पहला तजुर्बा होगा। रूबी के पास जितनी भी नई लड़कियाँ आती हैं वो पहली दफ़ा में ऐसे ही डरी सहमी होती हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्हें इस काम की आदत हो जाती है। तुम्हें भी हो जाएगी। यूँ रोना धोना मचा कर तुम कुछ एक्स्ट्रा ही कर रही हो। मैं आज रात तुम्हारे साथ गुजारने की एक अच्छी खासी अमाउंट रूबी को दे चुका हूँ, इसीलिए मेरा टाइम वेस्ट ना करो। रोहेल नोफ को रोता हुआ देखकर बहुत आराम से समझाने लगा। बगैर रिश्ते की इस तरह कैसे? प्लीज़ आप मुझसे शादी कर लें। नोफ अपने आंसू साफ करती हुई रोहेल से बोली, जिस पर वो कहकहा मार कर हंसा। शादी कर लूँ तुमसे? वो क्यों भाई? तुम मेरी तारीफ़ को गलत अंदाज में ले रही हो। मेरी बीवी भी बहुत खूबसूरत है और मैं अपनी लाइफ में उसके साथ बहुत खुश हूँ। तुम्हें बताया तो है कि ये सब मेरा मशगला नहीं है। कभी कभार रूटीन लाइफ से हट कर या थोड़ा सा जायका बदलने के लिए मैं रूबी से कांटेक्ट कर लेता हूँ। अब तुम मेरा काफ़ी ज़्यादा वक्त ले चुकी हो। जाओ जाकर बेड पर लेट जाओ। रोहेल शराब का ग्लास खाली कर चुका था। वो खाली ग्लास को दोबारा शराब से भरता हुआ नोफ से बोला। इस बार फिर आंखों से उमड़ आने वाले आंसुओं को साफ करती हुई नोफ बेड की तरफ देखने लगी, जिसकी तरफ कदम बढ़ाना उसे दुश्वार लग रहा था। इससे पहले कि रोहेल सोफे से उठकर नोफ के पास आता, न जाने किस ख्याल के तहत वो बेड के बराबर में मौजूद दरवाज़ा खोलकर तेज़ी से अंदर चली गई और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। दरवाज़ा खोलो। देखो, मैं अभी तक तुम्हारे साथ बहुत नरमी से पेश आ रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि मैं रूबी को कॉल करके तुम्हारी कंप्लेन करूँ और वो यहाँ आकर तुम्हारे साथ जानवरों से भी बदतर सलूक करे। मैं तुम्हारे बाहर आने का सिर्फ 20 मिनट तक वेट करूँगा। इसके बाद मैं रूबी को यहाँ बुला लूँगा। नोफ को ड्रेसिंग रूम के अंदर जाकर दरवाज़ा बंद करता हुआ देखकर रोहेल नोफ से बोला और सोफे पर बैठकर शराब से अपना दिल बहलाने लगा। उमैर की बातें सुनने के बाद वो शॉकिंग अंदाज में मोबाइल हाथ में पकड़े चंद सेकंड तक बैठी रही, फिर अपना गुस्सा दबाती हुई ऑन का नंबर डायल करने लगी। काफ़ी देर बैठ जाती रही। उसके बाद दूसरी तरफ से कॉल रिसीव की गई। तो पूरे दिन के 24 घंटे मुझे इग्नोर करने के बाद आखिर रात में तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़ ही गई। ऑन की तरफ से बोला गया जुमला मजाक में या तंज में हरगिज़ नहीं था। बेला को महसूस हुआ जैसे वो खुद भी दिल बर्दाश्ता या परेशान हो।
मगर उसकी बात का मफहूम ऐसा था कि बेला नज़रअंदाज नहीं कर सकी। शट अप ऑन, तुम्हारी फजूलियात सुनने के लिए कॉल नहीं की है मैंने। ऑन की डबल मीनिंग बात पर बेला उसे टोकती हुई बोली तो ऑन फौरन बोला, ओके फिर मुझे बताओ कि क्या मसला दरपेश आ गया है तुम्हें। बोलते हुए उसने कोशिश की थी कि अपनी आवाज़ के भारीपन को एतदाल में रख कर बात कर सके, मगर बेला उसकी आवाज़ पर चौंकी। क्या हुआ है तुम्हें? तुम मुझे कुछ परेशान लग रहे हो। ऑन के लबो लहजे पर वो भूल चुकी थी कि उसने ऑन को गुस्से में कॉल मिलाई थी। परेशान नहीं, बिल्कुल अकेला हो गया हूँ मैं। तकलीफ़ के एहसास से महसूस हो रहा है सीने में मौजूद ये दिल बाहर आ जाएगा मेरा। मगर जाने दो, तुम अपना मसला बताओ, क्या हुआ है तुम्हें। वो शुरू दिन से अपने मसले मसाइल बेला से शेयर नहीं करता था, सिर्फ बेला की परेशानियाँ उससे सुनता था। ऑन की बात सुनकर बेला पल भर के लिए खामोश हुई। एक पल के लिए उसका दिल किया ऑन से उसकी परेशानियों के बारे में पूछे, मगर वो ऑन की नीड नहीं बनना चाहती थी। वो सिर्फ अपने मसले उससे शेयर करती आई थी। इसी शर्त पर वो उससे बात करती थी। उमैर को तुमने कॉल करके कहा है कि वो खुद मेरे भाई के सामने इस रिश्ते से इनकार कर दे, वरना संगीन नताइज का वो खुद जिम्मेदार होगा। बेला मतलब की बात पर आई और ऑन से पूछने लगी, तुम खुद भी इस रिश्ते के चक्कर से निजात चाहती थी, मैंने तुम्हारी मदद की है। ऑन आराम से बोला, क्या मैंने तुमसे कहा था कि तुम मेरी इस तरह से मदद करो। बेला खुद भी यही चाहती थी, मगर अब न जाने वो क्यों ऑन पर गुस्सा कर रही थी। ठीक है, मैं दोबारा उमैर को कॉल करके उससे एक्सक्यूज़ कर लेता हूँ और कह देता हूँ कि वो कल फिर तुम्हारे घर पर दोबारा अपना रिश्ता लेकर आ जाए। ऑन का नरम लहजा और अंदाज़ उसको मज़ीद सुलगा गया। तुम हद से ज़्यादा बढ़ रहे हो ऑन। अगर मैं तुमसे अपनी प्रॉब्लम्स शेयर करती हूँ तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि जो तुम्हारे दिल में आए या जो तुम्हें सही लगे तुम किसी से कुछ भी बोलते रहो। तुम्हें यह हक़ हासिल नहीं है कि तुम किसी को भी बोल दो कि मैं और तुम एक दूसरे को पसंद करते हैं। वैसे उमैर के बारे में मालूमात कहाँ से हासिल की हैं तुमने? मैंने तो तुम्हें उसके नाम के अलावा कुछ भी नहीं बताया था। उसका फ़ोन नंबर और बाकी दूसरी मालूमात कहाँ से हासिल की? बताओ, तुम्हारा इरादा क्या है ऑन? तुम चाहते क्या हो? बेला सख्त लहजे में ऑन से पूछने लगी। वो जो खामोशी से बेला की बात सुन रहा था, थोड़ी देर बाद बोला, तुम खुद क्या चाहती हो बेला? ये मुझे मत बताओ, बल्कि अपने कमरे में मौजूद आईने के सामने खड़ी होकर खुद से पूछो। ऑन बेला को बोलता हुआ कॉल काट चुका था, क्योंकि उसके पास मौजूद उसके मसले मसाइल बेला के मसाइल से बड़े और काबिल गौर थे, जबकि दूसरी तरफ बेला वाकई सोच में पड़ गई कि वो क्या चाहती है। इससे पहले कि वो आईने के सामने खड़ी होकर खुद से सवाल करती, बादल की गरजदार आवाज़ पर वो सोफ़े से उठकर खिड़की बंद करने लगी। अरे बदबख्त, छोड़ दे मेरे लाल को, मार मार कर तूने इसका भुर्ता बना डाला है। अब क्या जान लेगा मेरे बच्चे की? अरे एहसान फरामोश, तेरी माँ और बहन 10 सालों तक इस छत के नीचे रही हैं, ये सिला दे रहा है तू हमारे एहसानों का? मैं कहती हूँ छोड़ मेरे अद्दी को। वो शायद आज सच में अदनान का गला दबाकर उसकी जान ले लेता। गज़ल दुहाइयाँ देने के साथ अजलान को पीछे हटाती हुई बोली, जबकि गुल सख्ते की कैफियत में खामोश खड़ी काफ़ी देर से अदनान को बुरी तरीके से अजलान के हाथों मार खाता हुआ देख रही थी। मार डालूंगा मैं इसे, सच में जान ले लूँगा मैं आज इस जलील इंसान की अपने हाथों से। अगर मुझे मेरी बहन नहीं मिली तो इस घटिया इंसान की वजह से मेरी बहन अपनी इज्जत बचाने के लिए यहाँ से भाग गई थी। चचा जान और मेरी अम्मी इस कमीने की कमीनगी को देखकर सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाए और दुनिया से चल बसे। आपको तो खुद चाहिए कि ऐसी बदकिरदार औलाद को खुद अपने हाथों से मार डालें। अजलान गुस्से में गज़ल को बोलता हुआ एक बार फिर अदनान को मारना शुरू कर चुका था। जो खुद दूसरी लड़कियों की इज्जत उछालते हैं, फिर उनकी अपनी बहनों के साथ ऐसा ही होता है। गुल की बात सुनकर अजलान अदनान को छोड़ता हुआ तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ा। एक भी लफ्ज़ अगर तुमने अपने मुंह से दोबारा निकाला तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम एक लड़की ज़ात हो। अजलान गुस्से में उंगली उठाकर गुल को वार्निंग देता हुआ बोला। इतने में अदनान मौका देखकर घर से निकलकर बाहर भाग गया। इससे पहले कि अजलान उसके पीछे भागता, गज़ल उसके आगे दीवार बनकर खड़ी हो गई, जबकि गुल अजलान का बाजू पकड़ती हुई बोली, अद्दी को मारने से कोई फ़ायदा नहीं। बबली के भाई ने नोफ को उस दिन रेलवे स्टेशन में किसी चलती ट्रेन में देखा था। वो इस शहर, इस इलाके में मौजूद हो, ऐसा मुमकिन नहीं। गुल की बात सुनकर अजलान हैरत से उसे देखने लगा, फिर थके कदमों से चलता हुआ पलंग पर बैठ गया। वो खुश था और बेताब भी। पूरे 4 साल बाद अपने बताए हुए आमद के दिन से पहले वो रक्षी और नोफ को आकर सरप्राइज़ देगा, मगर जो हकीकत लिए रक्षी उसका इंतज़ार कर रही थी
वो सुनकर अजलान के पैरों तले ज़मीन निकल चुकी थी। उसकी बहन न जाने कहाँ चली गई थी। अदनान की गिरी हुई हरकत पर निसार ने सदमा लेकर उसी वक्त अपनी जान दे दी थी, जबकि रक्षी अजलान को अदनान की नीच हरकत के बारे में बताने के लिए अब तक सांसें ले रही थी। आज सुबह ही उसने अजलान के सामने दम तोड़ दिया था। उसकी बहन कहाँ थी, किस हाल में थी, अजलान को कुछ खबर नहीं थी, मगर उसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठना था, अपनी बहन को ढूंढना था। मम्मा, क्या हुआ है आपको? थोड़ी देर पहले नूरी ने इब्राहिम के कमरे में आकर उसको नाज़नीन की तबीयत खराबी का बताया था। इब्राहिम फ़ौरन नाज़नीन के कमरे में आता हुआ उनसे पूछने लगा, तुमने मेरी बात नहीं मानी ना? तुम्हारा घर अपनी आंखों के सामने बसता हुआ देख लेती तो सुकून आ जाता, मगर अब वक्त नहीं बचा मेरे पास। इबाद के पास जाना है मुझे। मूसलाधार बारिश होने की वजह से अच्छी खासी ठंडक हो चुकी थी, मगर नाज़नीन बेड पर पसीनों में भरी लेटी हुई इब्राहिम को देखती हुई बोली, आप फिर वही बातें कर रही हैं जो मुझे हर्ट करेंगी। अच्छा, उठकर बैठने की कोशिश करें। इब्राहिम नाज़नीन को सहारा देता हुआ उन्हें बेड पर बिठाने लगा। वो शुरू से ही बहुत नाजुक दिल की थी, ज़रा सी तबीयत ख़राब होने पर बिल्कुल ही हिम्मत छोड़ देती थी। इस वक्त वो यकीनन घबराहट महसूस कर रही थी। ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। इब्राहिम उनको डॉक्टर के पास ले जाने का इरादा रखता था। मेरी बेला का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना। नाज़नीन बोलती हुई बंद आंखें खोलकर इब्राहिम को देखने लगी। इस वक्त घड़ी रात के 3 बजा रही थी। बेला सो चुकी थी। इब्राहिम नूरी को आवाज़ देने लगा ताकि गुलाब खान से मेन गेट खोलने का बोल सके। जो कुछ हो चुका है इसके बारे में अगर तुमने किसी से भी बात की तो मैं तुम्हारे साथ बार बार वही करूँगा। अपने ख्वाब में बेला को वही भयानक आवाज़ सुनाई दी। साथ ही 10 साल पहले वाला मंजर याद आया, जब वो उसे अस्पताल के कमरे में आकर धमका रहा था कि अगर बेला ने किसी के सामने उसका नाम लिया तो वो बेला के साथ वही सब कुछ दोबारा करेगा। उस वक्त वो डर गई थी, थोड़ा बहुत नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा डर गई थी, उस तकलीफ दे अमल से जो उस रात उसके साथ किया गया था। छोड़ो मुझे, छोड़ दो मुझे, मैं नहीं बोलूँगी किसी से भी, कुछ नहीं बोलूँगी, प्रॉमिस नहीं बोलूँगी, मुझसे दूर रहो। बेला नींद से जागकर बेड पर बैठती हुई इस तरह चीखने लगी जैसे वो उस दिन अस्पताल में चीख रही थी। भाई भाई प्लीज़ मुझे बचा लें, मेरे पास आ जाएं, मम्मा। बेला के ज़ोर ज़ोर से चीखने पर जब उसके पास कोई भी नहीं आया तो वो ज़रूरत पड़ने पर ऑन को कॉल मिलाने लगी। क्या हुआ बेला, तुम ठीक हो ना? पहली ही बेल पर कॉल रिसीव कर ली गई थी। शायद ऑन पहले से ही जागा हुआ था। डर लग रहा है मुझे ऑन, बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। भाई और मम्मा मेरे पास मेरे कमरे में नहीं आ रहे हैं। वो आ जाएगा दोबारा, मार डालेगा मुझे गला दबाकर। बेला मोबाइल कान से लगाए हुए ऑन से बोलती हुई बाकायदा डर के मारे कांप रही थी। सालों बाद आज फिर उस पर वही कैफियत तारी हो चली थी। बेला, मेरी बात गौर से सुनो, तुम्हें कोई कुछ नहीं कहेगा, ना ही तुम्हें कोई नुकसान पहुंचा सकता है। बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ और मेरी बात पर भरोसा करो, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा, आई प्रॉमिस। ऑन उसकी आवाज़ से अंदाज़ा लगा सकता था कि वो इस वक्त बुरी तरह डरी हुई थी। जब ही वो अपनी परेशानी थोड़ी देर के लिए फरामोश करता हुआ बेला को यकीन दहानी करवाता हुआ बोला, तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो? तुम उसको नहीं जानते, तुम कुछ भी नहीं जानते। कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता, वो बहुत जालिम है। उसे मुझ पर तरस नहीं आया था, उसे मुझ पर बिल्कुल भी तरस नहीं आया था ऑन। उस रात बेला रोती हुई बोली। ऑन उसकी बातें सुनकर बिल्कुल खामोश हो गया था। वो शायद इस वक्त अपने हवासों में मौजूद नहीं थी। उसे क्या बोलना चाहिए था क्या नहीं, उसे खुद भी एहसास नहीं था। वो रात के इस पहर बेला की रोती हुई आवाज़ सुन रहा था, साथ ही ड्राइविंग भी कर रहा था। ऑन ने उसको रोने दिया था। जब बेला रो रो कर हलकान होकर चुप हो गई तब ऑन उससे बोला, तुम्हें मेरी ज़रूरत महसूस हो या ना हो, मैं फिर भी तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा। मैंने तुमसे वादा किया है, तुम्हें मेरे वादे पर यकीन करना पड़ेगा। प्लीज़ अब मज़ीद रो रो कर ख़ुद को हलकान ना करो और सोने की कोशिश करो। ऑन नरमी से बेला को समझाता हुआ बोला, अब नींद नहीं आएगी मुझे। बेला खोए खोए लहजे में हकीकत बयान करती हुई बोली। अब वो आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी देर पहले तारी अपनी कैफियत से बाहर निकलकर नॉर्मल हो रही थी। बेशक मत सो, मगर अपनी आंखें बंद कर लो, जहन से सारी फजूल सोचें निकाल कर अपने माइंड को रिलैक्स करो। ऑन कार ड्राइविंग के दौरान बेला से बोला,
یقیناً تم کال رکھنا چاہتے ہو تاکہ سکون سے اپنی منزل تک پہنچ سکو۔ بیلا اندازہ لگا چکی تھی کہ وہ اس وقت کار ڈرائیو کر رہا تھا، مگر وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس وقت آن رابطہ منقطع کرے، کیونکہ اس وقت بیلا کو آن کی ضرورت تھی۔ میں تم سے بات کرنے کے ساتھ بھی اپنی منزل تک پہنچ سکتا ہوں، تم جب تک چاہو مجھ سے بات کر سکتی ہو۔ آن بیلا سے بولا تو وہ ایک پل کے لیے خاموش ہو گئی۔ دوسری طرف آن بھی خاموش تھا۔ وہ بیلا کے بولنے کا انتظار کرنے لگا، ورنہ اکثر باتوں کا سلسلہ ختم ہونے پر وہی نئی بات کا آغاز کیا کرتا تھا۔ تم اتنی رات میں ڈرائیو کیوں کر رہے ہو؟ میرا مطلب ہے کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ بیلا آن سے سوال کرتی ہوئی پوچھنے لگی۔ موبائل کو کان پر لگائے وہ دوبارہ بیڈ پر لیٹ چکی تھی۔ کہو تو تمہارے پاس آ جاؤں؟ اگر تم ایسا چاہو گی تو میں ایسا کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آن کی سنجیدگی سے بولنے پر بیلا کے ماتھے پر شکنیں پڑیں۔ شٹ اپ آن، ہر وقت مذاق مت کیا کرو۔ بیلا جانتی تھی وہ اس کے شہر کا رہنے والا نہیں ہے، وہ صرف مذاق میں ایسے بول رہا تھا، اسی لیے بیلا اس کو ٹوکتی ہوئی بولی، تم میری ہر بات کو مذاق میں لیتی ہو، تو اب کیا کیا جا سکتا ہے، جبکہ میں نے تم سے بالکل بھی مذاق میں ایسا نہیں بولا۔ آن بیلا سے بولا تو وہ اس کی بات سن کر چپ رہی۔ کیا ہوا؟ میری کسی بات کا برا لگ گیا؟ جب بیلا کچھ بھی نہیں بولی تو تھوڑے وقفے کے بعد ڈرائیونگ کرتا ہوا وہ بیلا سے پوچھنے لگا۔ ڈرائیونگ کا اصول یہ ہے کہ ڈرائیونگ خاموش رہ کر اور توجہ سے کرنی چاہیے، چپ رہ کر کار ڈرائیو کرو۔ بیلا کے ڈانٹنے والے انداز پر اس کے ہونٹوں کو مسکراہٹ نے چھوا۔ ڈرائیونگ کے دوران تو موبائل بھی یوز نہیں کرنا چاہیے، مجھے یاد پڑتا ہے میں نے ایسا اصول بھی پڑھا ہے۔ آن کا لہجہ بالکل سنجیدہ تھا۔ وہ بیلا سے پوچھنے لگا، اگر تم نے اس وقت میری کال کاٹی تو پھر آئندہ کبھی اپنا موبائل مجھے کال ملانے کے لیے یوز مت کرنا۔ بیلا نے بہت سیریس ہو کر اس کو دھمکی دی۔ شکریہ۔ آن کے شکریہ بولنے پر بیلا پہلے کنفیوز ہوئی، پھر اس سے پوچھنے لگی، کس بات کا؟ بیلا نہ سمجھنے والے انداز میں آن سے پوچھنے لگی، اس وقت مجھے اپنی ضرورت سمجھنے کے لیے۔ تم نہیں جانتی اس وقت میں خود کو کتنا اکیلا محسوس کر رہا تھا۔ بالکل اکیلا ہو چکا ہوں، میں بہت اکیلا۔ اس کی آواز میں درد تھا جو بیلا محسوس کر سکتی تھی۔ آج اس نے آن کو اپنی ضرورت نہیں بنایا تھا، بلکہ خود اس کی ضرورت بن گئی تھی۔ افراہیم کار ڈرائیو کرتا ہوا نازنین کو واپس گھر لا رہا تھا، لیکن اس وقت نازنین کسی بت کی مانند خاموش فرنٹ سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ اس وقت مکمل طور پر انگزائٹی میں چلی گئی تھیں۔ افراہیم جانتا تھا کہ یہ کیفیت نازنین پر چند گھنٹے یا پورے دن تک طاری رہے گی۔ پہلے یہ کیفیت مہینے 2 مہینے بعد ان پر حملہ آور ہوتی تھی، مگر اب کی بار ہفتے بعد ہی۔ نازنین کی یہ کیفیت دیکھ کر افراہیم ان کے لیے مزید فکر مند ہو گیا تھا۔ وہ محسوس کر رہا تھا کہ نازنین کے لیے مستقل طور پر ایک نرس یا پھر کیئر ٹیکر ہونی چاہیے جو ہر وقت ان کے ساتھ موجود ہو اور نازنین کی اچھے طریقے سے دیکھ بھال کر سکے، کیونکہ نوری کا روز روز اپنے گھر سے یہاں آ کر ٹھہرنا مشکل تھا، اور دوسرا نوری کی اپنی عمر ایسی نہیں تھی کہ وہ نازنین کو اچھی طرح سنبھال پاتی۔ رہا بیلا کا سوال تو نازنین کی بگڑتی حالت دیکھ کر بیلا کی اپنی حالت خراب ہو جاتی۔ افراہیم نے کار ڈرائیو کرتے ہوئے نازنین کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ وہ نہ ہی چونکی تھی، نہ ہی انہوں نے افراہیم کی طرف دیکھا تھا۔ افراہیم لمبی سانس کھینچ کر دوبارہ ڈرائیونگ کی طرف متوجہ ہوا۔ کب سے ہارن پر ہارن دیے جا رہا ہوں، تم سو گئے ہو کیا؟ گلاب خان جیسے ہی گیٹ کھولنے کے لیے آیا تو افراہیم اس کو جھڑکتا ہوا بولا، سو نہیں رہا تھا صاحب جی، بس ایک مسئلہ آ گیا تھا، معافی چاہتا ہوں آپ کو انتظار کرنا پڑا۔ گلاب خان معذرت خواہ انداز میں افراہیم سے بولا۔ وہ جانتا تھا تھوڑی دیر پہلے جو بے وقوفی اس سے سرزد ہوئی تھی افراہیم سے اس کی شامت یقینی ہے۔ افراہیم کے اپنے مسائل بہت تھے، اسی لیے اسے گلاب خان کے مسئلے میں ذرا سی بھی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ گیٹ سے اندر کی طرف کار لا چکا تھا، مگر گھر کی دیوار کے پاس شیلٹر کے نیچے پیچ کلر کے کپڑوں میں ایک نسوانی وجود جو دروازے کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ افراہیم اسے دیکھ کر بری طرح چونکا۔ کار پارک کرتا ہوا وہ نازنین کو کار میں بیٹھا چھوڑ کر باہر نکلا اور چلتا ہوا اس لڑکی کے پاس آیا جو اس کے گھر کے دروازے کے پاس نیچے فرش پر گھٹنوں میں اپنا سر رکھ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ کون ہے یہ لڑکی اور اندر کیسے آئی؟ گلاب خان کو اپنے پیچھے آتا ہوا دیکھ کر افراہیم کڑے تیوروں سے گلاب خان کو گھورتا ہوا اس سے پوچھنے لگا، صاحب یہ بچی کسی سے بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، روتی ہوئی مجھ سے اس نے تھوڑی دیر کے لیے پناہ مانگی تھی، میرے آگے ہاتھ بھی جوڑ رہی تھی تو میں نے اس کو تھوڑی دیر کے لیے اندر آنے کی اجازت دے دی۔
उस वक्त बारिश भी काफ़ी तेज़ हो रही थी, जिससे बचने के लिए बेचारी यहाँ बैठ गई। गुलाब खान इब्राहिम को बताता हुआ अब अपनी आने वाली शामत का इंतज़ार करने लगा। तुम्हारी तो मैं सारी खुदा तरसी अभी अच्छे तरीके से निकालता हूँ, पहले ज़रा इस लड़की की तो खबर ले लूँ। इब्राहिम गुलाब खान को झिड़कता हुआ दोबारा उस लड़की की तरफ बढ़ा जो अभी भी घुटनों में सर रखे उसी पोजीशन में बैठी हुई थी। ए लड़की, तुम जो कोई भी हो, अब बारिश थम चुकी है, इसीलिए फ़ौरन निकलो यहाँ से। ये मेरा घर है, कोई पनाहगाह नहीं है। क्या तुम बैठे बैठे सो गई हो क्या, जो सुनाई नहीं दे रहा? मैं क्या बक रहा हूँ? वो लड़की जब अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई तब इब्राहिम ने आखिरी जुमला बड़े गुस्से में तेज़ आवाज़ में बोला। डरता हुआ गुलाब खान एक बार फिर गोया हुआ, ये बच्ची बेहोश हो चुकी है साहब जी। गुलाब खान की बात सुनकर इब्राहिम हैरत से दोबारा गुलाब खान को देखने लगा और वो सर झुकाता हुआ इब्राहिम से बोला, इसको अपने घर पर कॉल करनी थी अपनी खैरियत बताने के लिए। मैंने इसको अपना मोबाइल दे दिया, जिसके बाद ये बच्ची अम्मी अम्मी बोलती हुई ज़ोर ज़ोर से रोने लगी और फिर बेहोश हो गई। गुलाब खान उसे मुकम्मल बात बताता हुआ दोबारा खामोश हो चुका था। वो ऐसे ही इब्राहिम के सामने सर झुकाए हुए अपनी डांट पड़ने का इंतज़ार करने लगा। तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया है गुलाब खान? मेरे पीछे तुम मेरे घर में क्या तमाशे करते फिर रहे हो? किसी अनजान लड़की को घर में दाखिल करके उसको अपने ही मोबाइल से कॉल करने दे रहे हो ताकि वो यहाँ अपने साथियों को बुलाकर पूरे घर का सफाया कर डाले। तुम्हें अपनी नौकरी से प्यार है कि नहीं? इब्राहिम गुस्से में गुलाब खान को खरी खरी सुनाता हुआ बोला, क्योंकि इस तरह की वारदात आम हो चुकी थी। ये लड़की जिसका चेहरा उसने अभी तक नहीं देखा था, इब्राहिम को कोई मशकूक ही लग रही थी। वो गुलाब खान को उसकी बेवकूफ़ी पर उसी वक्त नौकरी से निकाल देता, मगर जानता था नाज़नीन बाद में उससे इस बात पर खफा होंगी और गुलाब खान के घर की मजबूरियाँ सुनाकर उसे दोबारा नौकरी पर रख लेंगी। तुम अभी तक यहाँ पर बैठी हुई हो, क्या कर रही हो? सुना नहीं है तुमने? ड्रामा बंद करो और निकलो यहाँ से। इब्राहिम ने सिर्फ बोला ही नहीं था बल्कि बाजू से पकड़कर उस लड़की को खड़ा करने की कोशिश की, जिसके नतीजे में वो लड़की फर्श पर एक तरफ ढलक गई। वो लड़की ड्रामा नहीं कर रही थी बल्कि सच में बेहोश थी। इब्राहिम गौर से उसका चेहरा देखने लगा जो उसको कुछ कुछ मानूस सा लगा। क्या मुसीबत है यार? गुलाब खान, किस नंबर पर इस लड़की ने कॉल मिलाई थी? मिलाकर दो मुझे वो नंबर। इब्राहिम बेहोश पड़े वजूद पर बेजार सी नज़र डालता हुआ झुंझुला कर बोला, जिस पर गुलाब खान जल्दी से वही नंबर डायल करने लगा जिस पर थोड़ी देर पहले उस लड़की की बात हुई थी। मैंने तुम्हें खाला के इंतकाल की खबर इसीलिए नहीं बताई थी कि तुम वहाँ अकेली परेशान हो जाओ। तुम्हारा भाई यहाँ से जा चुका है। काश कि तुम मुझसे दोपहर में रब्ता कर लेती, मगर अब क्या हो सकता है। और वो तुम्हारा लफंगा चच्चा ज़ाद तुम्हारे यहाँ वापस आने पर तुम्हें हरगिज़ नहीं छोड़ेगा। मेरी मानो तो तुम जहाँ पर हो चंद दिनों के लिए वहीं क़याम कर लो। तुम्हारे यहाँ आने पर तुम्हारी इज्जत बिल्कुल महफूज नहीं रहेगी। वैसे भी अब बचा ही क्या है तुम्हारे यहाँ पर। कॉल रिसीव होते ही एक लड़की ने बोलना शुरू कर दिया, जिसके बाद इब्राहिम ने बिना कुछ बोले कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। वो दोबारा बेहोश हुई उस लड़की को देखने लगा। कॉल वाली लड़की की बातों से उसे कुछ कुछ किस्सा समझ आ रहा था। चंद मिनट पहले इब्राहिम को वो लड़की मुसीबत महसूस हो रही थी, लेकिन शायद वो खुद किसी मुसीबत का शिकार थी और उस लड़की की माँ अब इस दुनिया में नहीं रही थी और ये लड़की उसी गम में बेहोश हो चुकी थी। इसे उठाकर गेस्ट रूम में ले आओ। इब्राहिम गुलाब खान से बोलता हुआ नाज़नीन के पास चला आया, जो अभी तक कार में खामोश बैठी हुई थी। नाज़नीन को उनके कमरे में लेटाने के बाद वो दोबारा बाहर आया तो गुलाब खान अभी भी उस लड़की को होश में लाने की कोशिश कर रहा था। अगर ये अपने हवासों में नहीं आ रही है तो इसे उठाकर गेस्ट रूम में ले जाओ। क्या तुम सुबह तक यहाँ खड़े इसका बाजू हिलाते रहोगे? इब्राहिम गुलाब खान की हरकत पर चिढ़ता हुआ बोला, इस बच्ची को मैं कैसे उठा सकता हूँ साहब जी? गुलाब खान की बात सुनकर इब्राहिम उसको आंखें दिखाता हुआ पूछने लगा, तो क्या मैं गोद में उठाकर गेस्ट रूम में लेकर जाऊं इस बच्ची को? इब्राहिम की बात पर गुलाब खान शर्मिंदा हुआ। इब्राहिम बेजार होता हुआ उस लड़की के मासूम चेहरे को देखने लगा। आखिर कौन थी ये? आप उठा लेंगे तो मेहरबानी होगी साहब जी। मेरा मतलब है कि मेरा दायां बाजू बड़ा दर्द कर रहा है शाम से ही। आप उठा लें, मैं भी मदद कर देता हूँ थोड़ी सी आपकी। गुलाब खान इब्राहिम के चेहरे पर बेजार तासुरात देखता हुआ बोला, अपनी मदद अपने पास रखो और गेट पर जाओ। इब्राहिम गुलाब खान से करख लहजे में बोलता हुआ उसके बेहोश वजूद की तरफ बढ़ा, जिसके कपड़े गीले होकर उसके बदन से चिपक चुके थे। मुसीबत। इब्राहिम बुड़बुड़ाता हुआ उसके फूल जैसे नाजुक वजूद को बाजुओं में उठा चुका था।
ایک بار پھر وہ اس لڑکی کا چہرہ غور سے دیکھنے لگا، جو کہ شناسا لگنے کے باوجود اس کو یاد نہیں آ رہا تھا کہ اس لڑکی کو پہلے کہاں دیکھا ہے۔ جب ابراہیم نے اس کو بیڈ پر لٹایا تو ابراہیم کی نظریں اس لڑکی کے خوبصورت سراپے پر پڑیں۔ شکل اور عمر سے وہ کم عمر اور ماڈرن لڑکی لگتی تھی۔ بغیر آستین کے اس کے سفید بازو اور گہرے گلے سے نظر آتے اس کے حسن کو اور بھی زیادہ واضح کر رہے تھے۔ ابراہیم اس لڑکی کا چہرہ دیکھتا ہوا کمرے کا دروازہ بند کر کے اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ جب ڈریسنگ روم کے اندر نوف کو بیٹھے ہوئے 2 گھنٹے گزر گئے اور باہر سے اس کو روہیل کی کوئی آواز سنائی نہیں دی، تو وہ دل مضبوط کر کے آیتوں کا ورد کرتی ہوئی ڈریسنگ روم کا دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ سامنے صوفے پر روہیل نشے میں غرق بے سدھ پڑا ہوا تھا۔ نوف آہستہ سے بیڈ روم کا دروازہ کھولنے کے بعد فلیٹ سے باہر نکل گئی اور شکر ادا کرنے لگی کہ اس کی عزت بچ گئی۔ فلیٹ سے باہر نکل کر جب وہ سڑک پر آئی تو اچانک ہی بارش شروع ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے اس کے سارے کپڑے اچھے خاصے بھیگ گئے۔ وہ پریشان ہونے لگی کہ کسی محفوظ جگہ پر بارش سے بچنے کے لیے ایک جگہ کھڑی ہو جائے۔ تبھی 2 لڑکے آپس میں باتیں کرتے ہوئے اس کے قریب آنے لگے۔ وہ دونوں ہی نوف کو دیکھ کر اس کی طرف متوجہ ہو چکے تھے، کیونکہ رات کے اس پہر اکیلی لڑکی کو دیکھ کر ہر کسی کے دماغ میں بے شمار سوالات ابھرتے۔ نوف نے ان دونوں لڑکوں کو دیکھ کر گھبراتے ہوئے تیز تیز چلنا شروع کر دیا۔ وہ دونوں لڑکے بھی اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ تب نوف کو سامنے ایک بنگلہ دکھائی دیا، جہاں موجود پہرے دار نے اس کی مدد کی، کیونکہ وہ ان دونوں لڑکوں کو نوف کا پیچھا کرتے ہوئے دیکھ چکا تھا۔ نوف کو پریشان دیکھ کر گلاب خان نے نوف کو اپنا موبائل دیا، جس سے اس نے اپنی دوست بسما کا نمبر ملایا، مگر بسما کے منہ سے رکشی کی موت کی خبر سن کر وہ صدمے سے بے ہوش ہو چکی تھی۔ آج صبح ہی اس کی ماں اسے اکیلا اس دنیا میں چھوڑ کر جا چکی تھی۔ امی، آہستہ آواز میں بولتے ہوئے نوف نے اپنی آنکھیں کھولیں تو خود کو ایک کمرے میں موجود پایا۔ وہ جلدی سے اٹھ کر بیٹھی۔ ویسے ہی کمرے کا دروازہ کھلا اور اندر آنے والے شخص کو دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ یہ وہ چہرہ تھا جسے وہ دوبارہ کبھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ لازمی یہ گھر بھی اسی مغرور انسان کا تھا جہاں اس نے چھپنے کے لیے پناہ مانگی تھی۔ 2 بار چکر لگا کر دیکھ چکا ہوں کہ تمہیں ہوش آیا ہے کہ نہیں۔ ابراہیم کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کرتا ہوا بیڈ پر بیٹھی ہوئی اس لڑکی سے بولا، جو مسلسل ٹکٹکی باندھ کر اس کو دیکھ رہی تھی۔ وہ خود بھی صوفے پر ٹانگ رکھے پیچھے ٹیک لگا کر بیٹھتا ہوا نوف کو دیکھنے لگا۔ کیا؟ نوف کے مسلسل دیکھنے پر ابراہیم اس کو دیکھ کر بولا تو نوف نفی میں سر ہلانے لگی۔ اپنے بارے میں اب کچھ بتاؤ گی یا پھر یوں ہی آنکھیں پھاڑ کر دیکھتی رہو گی مجھے؟ ابراہیم نوف کے مسلسل دیکھنے پر اس کو ٹوکتا ہوا بولا، جس پر نوف نے فوراً اپنی نظریں نیچے کر لیں۔ تبھی اس کی نظر بیڈ پر پڑے اپنے دوپٹے پر گئی۔ وہ اپنی بے پرواہی پر ملامت کرتی ہوئی جلدی سے بیڈ پر پڑا اپنا دوپٹہ اٹھا کر خود پر پھیلا کر اوڑھنے لگی۔ شکر ہے اب تم مکمل ہوش و حواس میں آ چکی ہو، تو پھر جلدی سے اپنے بارے میں بتاؤ۔ نوف کے دوپٹہ لینے پر وہ طنز کرتا ہوا بولا اور دوبارہ نوف سے اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ کیا آپ جانتے نہیں ہیں مجھے؟ نوف آہستہ آواز میں ہمیشہ کی طرح سر جھکائے اس کے سامنے بولی۔ کیوں؟ تم کسی منسٹر کی اولاد لگی ہو جو میں تمہیں پہلے سے جانتا ہوں گا؟ ابراہیم اس کے سکون سے بولنے پر دوبارہ طنز کرتا ہوا پوچھنے لگا تو نوف پلکیں اٹھا کر اس مغرور اور بدتمیز انسان کو دیکھنے لگی، جو بالکل بھی عادتاً اور شکلاً اور مزاجاً نہیں بدلا تھا، مگر وہ ابراہیم کی آنکھوں میں اپنے لیے اجنبیت دیکھ کر سمجھ چکی تھی کہ وہ مغرور انسان اس کو نہیں پہچان پایا تھا۔ ویسے بھی وہ اور اس کا خاندان اس مغرور انسان کے سامنے حقیر اور فقیر ہی تھے، جنہیں یہ بڑے لوگ مشکل سے اپنی یادداشت میں محفوظ رکھ سکتے تھے۔ مگر نوف کو اپنے منہ پر پڑنے والے تھپڑ آج بھی یاد تھے، جو اس بے حس اور سنگ دل انسان نے اس کے منہ پر لگائے تھے، جن کے نشانات 4 دنوں تک اس کے چہرے سے نہیں مٹے تھے۔ کیا جاننا چاہتے ہیں آپ میرے بارے میں؟ پوچھیں۔ نوف آہستہ آواز میں ابراہیم کو دیکھتی ہوئی اس سے پوچھنے لگی۔ نام کیا ہے تمہارا؟ ابراہیم غور سے نوف کا چہرہ دیکھتا ہوا اس سے اس کا نام پوچھتا ہوا سوچنے لگا کہ لڑکی بھلا کون ہو سکتی ہے جسے اس کا ذہن چاہنے کے باوجود نہ تو صحیح سے یاد کر پا رہا تھا، نہ ہی اس کا چہرہ بھلا پا رہا تھا۔ یمنا۔ نوف کو پہلے بھی اندازہ تھا کہ وہ اس کا اصلی نام بھی شاید ہی جانتا ہو، کیونکہ اس نے کبھی نوف سے اس کا نام پوچھا ہی نہیں تھا۔
नौफ पहले दिन से उस मगरूर इंसान के लिए ए लड़की रही थी, एक आम सी हकीर सी लड़की। यमुना नहीं, ऐसा तो कोई नाम नहीं याद आ रहा मुझे। इफ्राहिम अपने जहन पर जोर डालता हुआ उसका बताया हुआ नाम बार बार दोहराता हुआ नौफ को याद करने की कोशिश करने लगा, और नौफ चुपचाप इफ्राहिम को देख रही थी। वो उसको अपनी सही पहचान नहीं बताना चाहती थी। अच्छा ही था कि ये मगरूर शख्स उसको पहचान नहीं पा रहा था। अगर जान जाता तो शायद अब की बार उसकी जान ले लेता। नौफ नहीं चाहती थी एक बार फिर इफ्राहिम उसका बुरा हशर करे या उसके भाई को कसूरवार ठहरा कर अजलान की सज़ा उसको दे। क्या हम दोनों पहले भी कभी मिले हैं यमुना? इफ्राहिम अपनी उलझन दूर करने के लिए नौफ से खुद पूछने लगा। घिसा पिटा तरीका है ये जान पहचान बढ़ाने का। नौफ बहुत आराम से इफ्राहिम को सुलगाती हुई बेड से उठी। समझ क्या रखा है तुमने मुझे? शक्ल से मैं तुम्हें कोई लोफर नज़र आ रहा हूँ जो तुमसे जान पहचान बनाने के लिए बहाने तलाशूंगा? बस अल्लाह ने अच्छी शक्ल क्या दे दी है तो तुम जैसी लड़कियाँ तो खुद को हूर परी तस्वुर करने लगती हो। आसमान से नीचे उतर आओ और मैं तुम्हें याद दिलाता चलूँ, तुम इस वक्त मेरे घर की छत के नीचे खड़ी हो। सारी हमदर्दी एक साइड में रख कर धक्के दे के बाहर करूँगा तुम्हें अभी। इफ्राहिम खुद भी गुस्से में बोलता हुआ सोफे से उठ खड़ा हुआ। अब वो लानत भेज चुका था अपनी याददाश्त पर। नौफ अफसोस से उसे देखने लगी। वो हमेशा से ही उसका नाजुक दिल दुखाता आया था। अभी भी इफ्राहिम के अल्फाज उसको तकलीफ़ दे गए थे। नौफ चंद सेकंड खामोश खड़ी उसको देखती रही, फिर बोली, मुझे अपनी शक्ल पर गरूर कभी भी नहीं रहा। ये अच्छी शक्ल का नतीजा है जो मैं दर दर भटक रही हूँ। इसी शक्ल की बदौलत अपने ऊपर उठने वाली गंदी नज़रों से बचने के लिए, अपनी इज्जत बचाने की खातिर मैं इस दौराहे पर खड़ी हूँ कि मेरे अपने मुझसे बिछड़ गए हैं। आपने मुझे अपने इस बड़े से आलीशान घर में चंद घंटे के लिए पनाह दी। मैं आपकी एहसानमंद रहूँगी। अब चलती हूँ। नौफ इफ्राहिम से बोलती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। तब इफ्राहिम की आवाज़ ने उसके कदम रोक लिए। वहीं रुक जाओ, खबरदार जो तुमने दरवाज़ा खोला, चुप करके यहाँ काउच पर बैठो। इफ्राहिम की रौबदार आवाज़ पर नौफ पलट कर हैरत से उसको देखने लगी, जो माथे पर बल लिए उसी को हुक्म दे रहा था, जो कि उसकी पुरानी आदत थी और 10 सालों में भी ये आदत नहीं बदली थी। क्या बकवास कर रहा हूँ मैं? जाकर काउच पर बैठो। नौफ के देखने पर इफ्राहिम उसके करीब आता वो दोबारा रौबदार लहजे में बोला, तो वो चुपचाप सोफे पर बैठ गई। मैं तुम्हारी पूरी कहानी तुम्हारे मुंह से ज़बानी सुनना चाहूँगा, तुम्हारे मुंह ज़ुबानी सुनना चाहूँगा। इसके बाद तुम यहाँ से जा सकती हो। इफ्राहिम सोफे पर बैठी हुई लड़की को देखकर बोला, जिसके बारे में वो कल रात मोबाइल कॉल वाली लड़की से थोड़ा बहुत पहले ही जान चुका था। घिसी पिटी कहानी लगेगी आपको, शायद ही यकीन करें आप मेरी बात का। नौफ सर झुकाए इफ्राहिम से बोली, मैं तुम्हारे बोलने का इंतज़ार कर रहा हूँ, शुरू हो जाओ। इफ्राहिम दीवार से टेक लगाए नौफ के झुके हुए सर को देखकर दोबारा बोला, मेरा चचा ज़ाद मुझसे बचपन से ही मंसूब था। अब्बू जी के इंतकाल के बाद अम्मी और मुझे उन्हीं के घर पर रहना पड़ा, मगर चंद दिनों पहले उसने मुझसे ज़बरदस्ती करनी चाहिए। मैं अपनी इज्जत बचाने की खातिर घर छोड़कर भाग निकली तो पीछे मेरी अम्मी ये दुनिया छोड़कर चली गई। नौफ ने अजलान का जिक्र बिल्कुल फरामोश करते हुए इफ्राहिम को असल हकीकत बताई, मगर एक बार फिर वो रख्शी को याद करके आखिर में रो पड़ी तो इफ्राहिम उसको खामोशी से रोता हुआ देखने लगा। फिर चलता हुआ उसके पास आया और मेज़ पर रखे हुए टिश्यू बॉक्स से टिश्यू निकालकर इफ्राहिम ने नौफ की तरफ बढ़ाए। नौफ इफ्राहिम से टिश्यू लेती हुई नम आँखों से उसको देखने लगी। कोई धुंधला सा मंजर एकदम उसके जहन पर हमला आवर हुआ। यक, स्टूपिड गर्ल, अपने कपड़ों से कौन नोज साफ करता है? अजीब गंवार और मैनरलेस होते हो तुम लोग। ये टिश्यू पकड़ो। नौफ अपने आंसू साफ करती हुई उसके बोले हुए जुमले याद कर रही थी, जबकि इफ्राहिम रोती हुई इस लड़की को आंसू साफ करता हुआ गौर से देख रहा था। न जाने क्यों वो लड़की पल भर में ही इफ्राहिम के दिल में नरम गोशा पैदा करने में कामयाब हो चुकी थी। भाई कहाँ होता है तुम्हारा? इफ्राहिम नौफ का चेहरा देखता हुआ उससे अगला सवाल करने लगा, जिस पर पहले नौफ ठिठकी, फिर बगैर घबराए बोली, वह पाकिस्तान में नहीं होते हैं और मसला ये है कि मुझे उनका नंबर ज़बानी याद नहीं है, लेकिन मुझे पूरा यकीन है भाई मुझे कैसे भी हो किसी भी तरह ढूंढ लेंगे। वो जल्द पता लगा लेंगे मेरा। आपकी मेहरबानी होगी अगर आप मुझे दारुल अमान भिजवा दें।
میں یہاں کے راستوں سے لا علم ہوں۔ مجبوری ہی تھی جو نوف کو اس سے مدد لینی پڑی تھی۔ نہ جانے اب وہ اس کی مدد مزید کرتا یا پھر اس کی بات کو نظر انداز کر دیتا، مگر وہ اب کسی محفوظ جگہ پر پہنچنا چاہتی تھی جہاں اس کی عزت کو کوئی خطرہ نہ ہو۔ جاب کرنا چاہو گی یہیں اس گھر میں رہ کر؟ افراہیم نوف کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا، جس پر وہ کنفیوز ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ اس کی کنفیوژن دور کرنے کے لیے افراہیم دوبارہ بولا، بابا کی ڈیتھ کے بعد اب میری مدر کافی بیمار رہنے لگی ہیں۔ میں ان کے لیے ایک ایسی لیڈی کا ایڈ دینے والا تھا جو میری مدر کی پراپر اور اچھے طریقے سے دیکھ بھال کر سکے۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ تم ماما کی اچھی طریقے سے دیکھ بھال کر لوگی تو میں تمہیں اس کام کی اچھی سیلری بھی دوں گا اور تم یہاں بغیر کسی پریشانی کے آرام سے رہ سکتی ہو۔ لیکن اپنے کام سے لاپرواہی برتنے والوں کو میں ہرگز پسند نہیں کرتا۔ اگر تم اس جاب میں انٹرسٹڈ ہو تو میں تمہیں اپنی ماما سے ملوا دیتا ہوں، ورنہ میرا ڈرائیور تمہیں کسی دارالامان یا جہاں بھی تم کہو گی وہیں چھوڑ آئے گا۔ افراہیم نے اس کے سامنے چوائس رکھی اور خاموشی سے اس کے جواب کا انتظار کرنے لگا۔ نوف تھوڑی دیر سوچنے کے بعد بولی، میں آپ کی مدر سے ملنا چاہوں گی۔ نوف کو نہیں معلوم تھا جو اس نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ کتنا ٹھیک ہے، اسے یہاں رہنا چاہیے تھا کہ نہیں، مگر وہ فیصلہ لے چکی تھی۔ افراہیم اس کی بات پر سر کو ہلکا سا خم کرتا ہوا کمرے سے باہر نکلنے لگا تو نوف بھی اس کے پیچھے چل دی۔ بیدار ہونے کے بعد وہ کافی دیر تک بیڈ پر لیٹی رہی۔ اس کو معلوم نہیں تھا کہ کل رات اون سے بات کرتے کرتے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ اب وہ رات والی ساری باتوں کو یاد کر کے افسوس کر رہی تھی۔ وہ نہ جانے اون سے اپنے ڈر کی کیفیت میں کیا کچھ کہہ چکی تھی، نہ جانے اون اس کے بارے میں کیا سوچ رہا ہوگا۔ موبائل کی رنگ ٹون بجنے پر بیلا موبائل کی طرف متوجہ ہوئی۔ آگے ہاتھ بڑھا کر اس نے سائڈ ٹیبل سے اپنا موبائل اٹھایا۔ کل رات کو تمہیں میری ضرورت پڑی مگر تمہیں اندازہ ہی نہیں ہوا کیسے میں تمہیں اپنی ضرورت بنا گیا۔ کل رات میں خود کو بہت تنہا محسوس کر رہا تھا۔ تمہاری موجودگی کے احساس نے میرے اکیلے پن کو دور کر دیا۔ کل رات اگر تم میری تنہائی کی ساتھی نہیں بنتی تو نہ جانے میں اپنے ساتھ کیا کر بیٹھتا۔ بیلا، میں چاہتا ہوں مجھے جب تمہاری ضرورت پڑے تم بالکل کل رات کی طرح مجھ سے جڑی رہو، مجھ سے ڈھیروں باتیں کرو۔ کیا میں بھی تمہیں اپنی ضرورت کے وقت یاد کر سکتا ہوں؟ اون کی آواز اس کو موبائل میں سنائی دی۔ بیلا کو محسوس ہوا شاید وہ اب بھی اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے بیلا سے بات کر رہا تھا، مگر وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ وہ بھلا کیسے کسی کی ضرورت بن سکتی تھی؟ نہیں، تمہیں ایسا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ آج کے بعد مجھے دوبارہ کبھی کال کرنا یا مجھ سے کانٹیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری اور تمہاری ضرورتوں کا سفر یہیں تک تھا۔ امید ہے اب تم مجھے دوبارہ کال کر کے پریشان نہیں کرو گے۔ بیلا اون سے بولتی ہوئی کال رکھ چکی تھی۔ اس طرح باتوں کا طویل سلسلہ شروع کر کے وہ اسے آہستہ آہستہ اپنا عادی بنا رہا تھا، اور بیلا نہیں چاہتی تھی کہ وہ اون کی یا پھر کسی بھی دوسرے کی عادی بنے۔ وہ اپنے دل کے بند دروازے کسی دوسرے کے لیے نہیں کھول سکتی تھی، نہ ہی کسی دوسرے کو اپنے اندر جھانکنے کی اجازت دے سکتی تھی۔ وہ جس کو دل میں بسائی بیٹھی تھی، زندگی میں اس سے دوبارہ ملنا شاید ممکن نہیں تھا، لیکن اس نے سوچ لیا تھا وہ اب کبھی بھی اون سے بات نہیں کرے گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ کل تک اس کا یونیورسٹی جانے کا ارادہ تھا، لیکن اس وقت اس کی طبیعت پر عجیب بیزاری کی کیفیت طاری ہو چکی تھی۔ وہ اپنے کمرے سے باہر نکلنے کا بھی ارادہ ملتوی کر کے بیڈ پر لیٹی رہی۔ ہفتہ بھر گزر چکا تھا اسے افراہیم کے گھر رہ کر جاب کرتے ہوئے۔ وہ افراہیم کو شکایت کا موقع دیے بغیر نازنین کا بہت اچھے طریقے سے خیال رکھ رہی تھی۔ اس کے کھانے پینے سے لے کر نازنین کو مقررہ وقت پر اس کی میڈیسن دینا، ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق تھراپی کروانے سے لے کر ان کے کپڑے اپنے سامنے پریس کروانا، وہ ہر کام نازنین کے یا کسی دوسرے کے بولنے سے پہلے ہی خود کر لیتی۔ نوف کو اچھی طرح اندازہ تھا کہ نازنین یا بیلا میں سے کوئی بھی اس کو پہچان نہیں سکتی، کیونکہ ان دونوں نے نوف کو پہلے نہیں دیکھا تھا۔ وہ الگ بات تھی، جس نے دیکھا بھی تھا وہ اس کے ذہن میں بھی محفوظ نہیں تھی۔ نوف کی بیلا سے اسی دن ملاقات ہو چکی تھی۔ وہ نوف کو اپنے آپ میں رہنے والی لڑکی لگی تھی۔ نوف سے وہ اچھے طریقے سے ملی تھی، نہ جانے کیوں بیلا نے اس کے بھائی کو اپنا مجرم ٹھہرایا تھا۔ وہ چاہ کر بھی بیلا سے یہ سوال نہیں پوچھ سکتی تھی، اور نازنین کے اخلاق کی تعریفیں تو بچپن میں وہ رکشی اور ازلان دونوں کے منہ سے سنتی آئی تھی، بلکہ اس نے جتنا کچھ سنا تھا نازنین کو اس سے بڑھ کر پایا تھا۔ وہ
وہ نوف کو بہت اچھی اور با اخلاق خاتون لگی تھی۔ یمنا بیٹا، تم بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ کرو نا، میں نے کل بھی تم سے کہا تھا۔ صبح ناشتے کے وقت جب نوف کارن فلیکس سے بھرا باؤل نازنین کے سامنے رکھ رہی تھی، تب روز معمول کی طرح نازنین نوف سے بولی تو میز پر موجود بیلا اور افراہیم کی نظریں نوف پر گئیں۔ آنٹی، مجھے بہت جلدی ناشتہ کرنے کی عادت نہیں ہے، آپ آرام سے ناشتہ کریں، میں تھوڑی دیر بعد ناشتہ کر لوں گی۔ نوف ایک نظر افراہیم پر ڈال کر نازنین کو خوبصورتی سے ٹالتی ہوئی بولی۔ وہ اپنی حیثیت اچھی طرح جانتی تھی، وہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر ناشتہ نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اچھی طرح جانتی تھی نازنین کا اسے ناشتے کا کہنا، خود اس کے بیٹے کو اپنی ماں کی یہ بات بالکل پسند نہیں آئی ہوگی۔ جبھی وہ خاموش نظروں سے نازنین کو بنا کچھ بولے صرف دیکھ رہا تھا، نوف کو وہاں سے کچن کا رخ کرنا مناسب لگا۔ تم مجھے ایسے کیوں گھور رہے ہو؟ نوف کے جانے کے بعد نازنین افراہیم کے گھورنے پر اس کو دیکھتی ہوئی پوچھنے لگی تو بیلا بھی افراہیم کو دیکھنے لگی۔ کیا ضرورت ہے آپ کو اس سے روز روز ناشتے اور کھانے پر دعوت دینے کی؟ افراہیم چڑ کر نازنین سے پوچھنے لگا۔ یہ یمنا نام کی لڑکی تو اس کو اچھی خاصی مغرور سی محسوس ہو رہی تھی، جو اس کے سامنے بہت لیے دیے انداز میں رہتی تھی۔ نہ ہی وہ افراہیم سے زیادہ بات کرتی تھی، بلکہ افراہیم نے اس کو ہنستے مسکراتے بھی نہیں دیکھا تھا، اور افراہیم نے یہ بھی محسوس کیا جہاں وہ موجود ہوتا یہ لڑکی وہاں سے غائب ہو جاتی۔ نازنین روز ہی اسے ناشتے اور کھانے کے وقت بلاتی تو وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر منع کر دیتی۔ ہفتے بھر میں اس نے خود سے افراہیم کو صرف ایک بار مخاطب کیا تھا، وہ بھی نازنین کے کسی کام سے۔ جب شام میں یا رات میں افراہیم نازنین کے کمرے میں جاتا تو وہ کمرے سے باہر نکل جاتی۔ ایسا کیا ہو گیا اگر میں نے اس سے کھانے کا پوچھ لیا؟ وہ بچی میرا کتنا خیال رکھتی ہے، رات کو سونے سے پہلے، اپنے کمرے میں جانے سے پہلے میری سلیپرز تک اس ڈائریکشن میں رکھتی ہے کہ اگر میں صبح اٹھوں تو مجھے سلیپرز پہننے کے لیے دشواری نہ ہو۔ نازنین ابھی نوف کی اور بھی خصوصیات گنواتی، مگر اس سے پہلے ہی افراہیم بول اٹھا۔ مفت میں نہیں کر رہی وہ یہ سب، سیلری دوں گا میں اس کو ان سب کاموں کی۔ افراہیم کو اندازہ نہیں ہوا تھا اس کی باتیں کچن میں کھڑی نوف کو اپنا آپ اور زیادہ چھوٹا محسوس ہو رہا تھا۔ نوف کچن کے دوسرے دروازے سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بھائی، میں نے بھی نوٹ کیا ہے وہ مما کا خیال رکھنے کے علاوہ ان کے بہت سے چھوٹے موٹے کام بنا کسی کے بولے کر دیا کرتی ہیں۔ دیکھا جائے تو یمنا ایک اچھی لڑکی ہے۔ بیلا نے جو محسوس کیا وہ افراہیم کو بتانے لگی۔ نوٹ تو میں بھی بہت کچھ کر رہا ہوں، تم نے یونیورسٹی جانا کیوں بند کیا ہوا ہے؟ ایک ہفتے سے؟ افراہیم الٹا بیلا کو دیکھ کر اس سے پوچھنے لگا۔ عمیر نے نہ جانے کس وجہ سے پروپوزل کے لیے منع کر دیا تھا۔ افراہیم نہیں جانتا تھا بیلا اور عمیر کی آپس میں کیا بات ہوئی تھی، یا پھر عمیر نے ایسا بیلا کے کہنے پر کیا تھا۔ کل سے دوبارہ جانا سٹارٹ کروں گی بھائی، بیلا بے دلی سے ناشتہ کرتی ہوئی بولی۔ افراہیم سے بولی۔ پورا ہفتہ گزر گیا تھا، بیلا کے منع کرنے کے بعد اون نے بھی اس کو کال نہیں کی تھی۔ جو کچھ ہوا تھا شاید اچھا ہی ہوا تھا، بیلا ناشتہ کرتی ہوئی سوچنے لگی۔ تب افراہیم اس کو دیکھ کر بولا، بیلا، مجھے کل یونیورسٹی کا دوبارہ نہ بولنا پڑے، تم کل سے یونی جا رہی ہو، سمجھ آ رہی ہے نا تمہیں میری بات؟ افراہیم بیلا کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر بولا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ بیلا یونیورسٹی جانا چھوڑ دے اور دوبارہ سے اپنے کمرے میں قید ہو کر رہ جائے۔ بیلا نے افراہیم کی بات پر اثبات میں سر ہلایا اور ناشتہ کرنے لگی۔ اب آپ کو کیا ہو گیا ہے جو ایسے دیکھ رہی ہیں مجھے؟ اپنے اوپر نازنین کی نظریں محسوس کر کے افراہیم نازنین سے پوچھنے لگا۔ ایک ہفتہ ہے تمہارے پاس، اس ایک ہفتے میں تم مجھے اس لڑکی سے ملواؤ گے جس سے تم شادی کرنا چاہتے ہو، نہیں تو ایک ہفتے بعد میں خود اپنی پسند کی لڑکی سے تمہاری شادی کروا دوں گی۔ نازنین کی بات سن کر افراہیم سمیت بیلا بھی نازنین کو دیکھنے لگی۔ سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف ایپیسوڈ 3 ہے کہ 4 ہے۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔